नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं नेशनल टीवी और जिसका चीफ़ एडिटर हूँ जावेद गुल। आज हम सेंट जेम्स कैथोलिक चर्च सियालकोट कैंट में मौजूद हैं और आज आपकी मुलाकात करवाएंगे यहाँ के पैरिश प्रीस्ट रेवरेंड फादर अशरफ गिल साहब से, जो आर्मी चैपलन भी हैं। हम उनसे दरियाफ्त करना चाहेंगे कि चूँकि आजकल रोज़ों का सीज़न शुरू है, रोज़ों का मौसम है और अक्सर मसीही एक क्वेश्चन करते हैं, एक सवाल करते हैं कि एक मसीही का रोज़ा कैसा होना चाहिए। तो फाजी, आप मसीहियों को ये बताएं कि हमारा रोज़ा कैसा होना चाहिए। और बाज़ औक़ात तो लोग ऐसे भी सवाल करते हैं कि जी उसके वक्त का तयन कैसा होना चाहिए। तो फाजी, आप हमें ये बताएं कि एक मसीही जो है उसका रोज़ा कैसा होना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं रोज़े के हवाले से ये बताना चाहता हूँ कि खुदावंद के कलाम में रोज़े मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ शख्सियात ने रखे। अगर आप खुदा के कलाम में पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि हज़रत इलियास ने 40 दिन और रात का रोज़ा रखा, हज़रत मूसा ने 40 दिन और रात का रोज़ा रखा, खुदावंद यसुम मसीह ने खुद 40 दिन और रात का रोज़ा रखा और बाद में आजमाए गए। इसके अलावा हम देखते हैं कि दाऊद नबी ने 7 दिन का रोज़ा रखा और आस्तर ने 3 दिन का रोज़ा रखा। और इवन पाक माँ कैथोलिक कलीसिया पाक मास से पहले 1 घंटे रोज़ा रखने की ताकीद करती और कानून बताती है कि हर कैथोलिक मोमन जो पाक मास की कुर्बानी में शामिल होता है वो 1 घंटे के रोज़े की हालत में आए, दुआ करे और बरकत पाए। इसलिए खुदा के कलाम में मुख्तलिफ़ शख्सियात ने मुख्तलिफ़ औक़ात में रोज़ा रखा। मसीही रोज़ा वक़्त की बंदिश पर डिपेंड नहीं करता। मसीही रोज़ा जो है वो हम अपने जिस्मों को दुख देते और दूसरों की भूख को, दूसरों की परेशानी को अपने बदन पर महसूस करते हैं। जहाँ पर रोज़ा हमें फाका कशी, नफ्स कशी और परहेज़ के बारे में दावत देता है, वहाँ हम इंसानियत में भी एक दूसरे को कबूलियत का सबक देता है। मसीही रोज़ा जो है वो तब्दीली का नाम है। हाँ, भूख हम ज़रूर भूखे रहते हैं, 8 पैरा रखते हैं शाम 6 से अगली शाम 6 बजे तक, या मुख्तलिफ़ लोग वक्त की औकात के मुताबिक रखते हैं। लेकिन जो हमारा मसीही रोज़े का फोकस है, ज़ोर है या मरकज़ है, वो तब्दीली है। मसीही रोज़ा तब्दीली का नाम है और ये सीज़न जो रोज़ों का चल रहा है ये मुक़द्दस अयाम है और ये मुक़द्दस सफ़र है 40 दिन का, कि हम पहले रोज़े से 40वें रोज़े तक अपनी ज़िंदगी से हर तरह की बदी, बुरी रवश और गुनाह को दूर करने की कोशिश करते हैं। मैं तो यहाँ तक भी कहता हूँ कि 40 रोज़े हैं और अगर इंसान अपनी ज़िंदगी में से 40 कमज़ोरियाँ, 40 बुराइयाँ, 40 गुनाह दूर कर दे तो वो पहले रोज़े के आखिरी रोज़े तक देखे तो एक नई शख्सियत बनकर सामने आएगी। कि एक इंसान से जब 40 गलतियाँ, गुनाह, ख़ताएँ, बदियाँ दूर हो गई तो फिर वो ऑटोमेटिकली उसके ऊपर रोज़ों की बरकत आ जाती है और वो खुदावंद यीशु की अज़ियत और मौत में से गुज़र कर उसके साथ जी उठने की खुशी मनाने के काबिल होता है। इसलिए मैं ज़रूर आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जहाँ पर आप लोग भूखे रहते हैं वहाँ पर आप अपनी ज़िंदगी में तब्दीली भी लेकर आएँ ताकि खुदा की बरकत आपकी ज़िंदगी पर नासिल हो। जी फाजी, आपने बहुत खूबसूरत अंदाज में रोज़े के बारे में बताया कि एक मसीही का रोज़ा कैसा होना चाहिए। तो नाज़रीन, आज हम फाजी से, फादर अशरफ गिल साहब से ये भी दरियाफ्त करेंगे कि बहुत सारे दूसरे मज़ाहब के लोग हमसे पूछते हैं कि आप इतवार के रोज़ रोज़ा क्यों नहीं रखते। तो फाजी हमें इस बारे में भी बताएं और ज़रा वजाहत से बताएं कि इतवार के रोज़ हम रोज़ा क्यों नहीं रखते और क्या जब हम ये देखते हैं कि मसीह खुदावंद ने 40 रोज़ रोज़ा रखा तो उसमें इतवार भी शामिल थे, तो इसके बारे में ज़रा वजाहत से बयान करें। मसीहत में हम लोग इतवार को रोज़ा नहीं रखते। इसकी सबसे बड़ी और बुनियादी जो वजह है कि इतवार वाले दिन खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे और ये हम ईद पाशका इतवार को मनाते हैं और हर इतवार साल के दौरान छोटी ईद पाशका होती है। और इसलिए जब हम यीशु के जी उठने का तजर्बा करते हैं तो इसलिए ये रोज़ों के दौरान जो
7 اتوار آتے ہیں، ان اتواروں میں ہم روزہ نہیں رکھتے، کیونکہ یہ یسوع کے جی اٹھنے کا دن ہے اور ہم ہر اتوار کو اس کے جی اٹھنے کی خوشی مناتے اور اپنی اذیت دکھوں سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بیسیکلی وجہ ہے کہ ہم لوگ اتوار کو روزہ نہیں رکھتے۔ فاجی اس چیز کی وضاحت کریں کہ جب روزوں کے دنوں میں، روزوں کے ایام میں بہت سارے مسیحی روزہ رکھتے ہیں تو ان کو چرچ کی طرف سے ایک غلہ دیا جاتا ہے، اس غلے کا مقصد کیا ہے؟ آپ نے خدا کے کلام میں متی کی انجیل اس کے 6 باب میں پڑھا ہوگا کہ روزوں کے شروع میں ہی انجیل مقدس میں ایک تلاوت آتی ہے کہ روزوں کے نظم و ضبط کے حوالے سے کہ خداوند یسوع مسیح خود اپنے جو سامنے لوگوں کے ہوتے بتاتے ہیں کہ جب تو خرید کرے تو جو تیرا دائنا ہاتھ کرتا ہے بایاں نہ جانے، اور اسی طرح جب تو روزہ رکھے اور روزے کے بارے میں خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کہ تو اپنا منہ دھو، اپنے سر پر تیل لگا، اور تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اور اسی طرح دعا پر بھی خداوند یسوع مسیح نے زور دیا کہ جب تم دعا کرو اپنے کوٹھری میں جاؤ، دروازہ بند کرو اور پوشیدگی میں دعا کرو، اور تمہارا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تمہاری دعا کا اجر تجھے دے گا۔ یہ 3 چیزیں، یہ 3 نیک کام روزوں کے دوران بتائے جاتے ہیں کلیسیا کو، لوگوں کو، کہ خیرات دینا، دعا کرنا اور روزہ۔ اگر ہم 40 روزے رکھتے ہیں اور ہم دعا نہیں کرتے تو ہمارے روزے کھوکھلے ہیں، اور اگر ہم 40 دن روزہ رکھتے، 40 دن دعا کرتے ہیں اور ہمارے ہاتھ سے خیرات نہیں نکلتی تو پھر یہ بھی دکھاوے کے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے اسی باب میں زور دیا تھا کہ ریاکاروں کی مانند نہ بنو، کیونکہ ریاکار جو ہیں وہ دکھاوے کے کام کرتے ہیں۔ جب نذرانہ بھی دینا ہے دکھا کے دینا ہے، اور جب دعائیں بھی کرنی ہیں اونچی اونچی آوازوں میں کرنی، روزہ بھی رکھنا ہے تو موڑوں پر کھڑے ہو جانا، اپنے کپڑے چاک کرنا، منہ بنانا، اور خداوند یسوع مسیح یہ ریاکاری کے کاموں سے منع کرتے ہیں۔ اس لیے یہ روزے کے ساتھ دعا اور دعا کے ساتھ خیرات، یہ تینوں بہت اہم ہیں، اور اگر ہم روزہ رکھ کر اپنی خیرات نہیں نکالتے تو پھر وہ روزے کا مقصد ختم ہو جاتا ہے۔ اور اس لیے جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمارا جو 2 وقت کی روٹی بچتی ہے وہ اب ہماری نہیں ہے، یہ کسی غریب کے لیے ہے، چاہے وہ میڈیسن بن جائے، چاہے روٹی بن جائے، چاہے کسی کے لیے بائبل بن جائے، خدا کا کلام بن جائے۔ تو یہ روزوں کے دوران جو گلے دیے جاتے ہیں یہ ایک مقدس امانت ہوتی ہے کہ تمام لوگ جو اپنی زندگی میں روزہ رکھتے ہیں وہ روزوں کی خیرات اس گلے میں ڈالیں۔ اور یہ ہمارا انٹرنیشنل پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ جتنے بھی روزوں کے گلے ہوتے ہیں ہم یہ پاپا اعظم کے لیے ہوتے ہیں، کہ جیسے دنیا میں آج بھی قبائلی علاقے ہیں، جنگلات ہیں جہاں پر خدا کا کلام نہیں پہنچا، جہاں پر بھوک ہے، چرچز نہیں ہیں اور ہسپتال نہیں ہیں، بیمار ہیں، پانی نہیں ہے، تو پاپا اعظم کو جب دنیا میں سے ریکویسٹ آتی ہے کہ ہمارے لوگ اس عذاب کرب سے دو چار ہیں، مر رہے ہیں، مشکلات میں ہیں، تو یہ ہم روزوں کے جو گلوں کی کلیکشن ہے یا گڈ فرائیڈے کی جو کلیکشن ہے اس نیک کام کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اور یہ آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا، بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یار وہ ہم نے چندہ تو ڈال دیا پتہ نہیں کیا، آپ کا تھوڑا سا ہدیہ کسی کے لیے خدا کا کلام بننے والا ہے، کسی کے لیے زندگی بننے والا ہے، کسی کے لیے میڈیسن بننے والا ہے، اور کسی کے لیے روٹی بننے والا ہے، کیونکہ دنیا میں آج بھی بہت غربت مشکلات ہیں۔ اور روزوں میں ہم یہی سیکھتے ہیں کہ ہم اپنے جسموں کو اذیت دکھ دے کر دوسروں کے دکھ اذیت کو بھی سمجھیں کہ ایک بھوک کیا ہوتی ہے، پریشانی کیا ہوتی ہے، مشکل کیا ہوتی ہے۔ اور جو لوگ پیاسے، ہمارے پاکستان میں آپ دیکھیں تھر کے علاقے میں پانی نہیں، ہمارے بڑے بڑے شہروں کے اندر پانی نہیں، تو جب لوگ پانی، روٹی، بیماری، دعا ان چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں تو روزوں کی جو ہمارے پاس جو گلوں کی کلیکشن ہوتی ہے ہم اس نیک مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے برکت ہے، کیونکہ یہ گلوں کی یا جو بھی آپ گلے میں ڈالتے ہیں آپ کو بائبل میں بھی حوالہ ملتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خود دیکھ رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں دیکھو اس بیوہ عورت نے سب سے زیادہ ڈالا ہے۔ یہ لوگ آپ تو ڈال رہے ہوتے ہیں، خدا آپ کی نیت کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کس نیت سے گلے کے اندر ہدیہ ڈال رہے ہیں، اور خداوند اس کو پسند بھی کرتا ہے کہ اس عورت نے سب سے زیادہ ڈالا۔ وہ حجم کو نہیں دیکھتا کہ کتنا زیادہ ہے، وہ نیت کو دیکھتا ہے۔ آپ نیت سے روزے کی قربانی جو بھی گلے میں ڈالیں گے وہ کسی نہ کسی شخص کے لیے زندگی بنے گی، خدا کا کلام بنے گا، اور ان کے لیے یہ خدا کا نور بن کر ان تک پہنچے گا۔
फाजी आपने बहुत खूबसूरती से इसकी वजाहत की है कि इंसान जो है उसको खुदावंद के लिए वक्त के साथ साथ अपनी खैरात भी ज़रूर निकालनी चाहिए, ताकि उन लोगों तक आपकी जो रोज़ा के अयाम में या रोज़े के वक्त में आपने जो बचत की होती है वो उन लोगों तक पहुँचे जो इस सैर होते हैं। फाजी हमें ये बताएं कि क्या जब हम एक तरफ चर्च के लिए ये करते हैं तो क्या ज़ाती तौर पर भी लोगों को, ऐसे लोगों की मदद करनी चाहिए जो बहुत गरीब हैं या जो रोज़ा नहीं रख सकते या जिनके पास खुशियाँ नहीं हैं, उनके नाम आप क्या पैगाम दें? ये ज़रूर, मैं ख़ुद भी इस बात का कायल हूँ और इस बात पर मैं भी पुख्ता ईमान रखता हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घरों के इर्द गिर्द हमसाई, गलियों में, घरों में, गाँव में लोग मुश्किलात में हैं। एक तरफ तो ये चर्च हमारी मदद और रहनुमाई करता है कि हम इस नेक काम में अपना हिस्सा डालें, लेकिन इसके साथ मैं तमाम लोगों को, मोमिनीन को भी दावत देता हूँ कि आपके इर्द गिर्द अगर कोई भूखा है, प्यासा है, नंगा है, मुश्किल में है, बीमार में है, तो खुदावंद ने खुद कहा है जो कोई भूखे, नंगे, प्यासे और कैदी और बीमार की खिदमत करता है वो मुझसे करता है। तो इन रोज़ों के अयाम में जितनी भी फ़राख-दिली कर सकते हैं वो ज़रूर हम करें। ये नहीं कि एक चर्च की तरफ से हमें एक ज़िम्मेदारी दी गई गले की सूरत में, लेकिन इससे बढ़कर अगर खुदा ने आपको दिया है तो आप हर उस ज़रूरतमंद की मदद करें जो मुस्तहिक है या जिसे इसकी ज़रूरत है। तो मेरी दुआ आपके साथ है कि खुदा आपके हदिये नजरानी को कबूल करे, आपके रोज़ों को कबूल करे और आपको अपनी बरक़ात तो फ़ज़ाइल से माला माल करे। फाजी कलाम मुक़द्दस में एक आयत है कि जान देने तक वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा। ये जो वफ़ादारी है ये किन के लिए है और कैसे इसको मुमकिन बनाया जा सकता है कि खुदावंद से वफ़ादारी किस तरह मुमकिन हो सकती है? देखिए, ये जान देने तक वफ़ादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा। ये वफ़ादारी हर इंसान के लिए है, हम सब के लिए है कि खुदा ने हमें हयात दी है, ज़िंदगी दी है, बरक़ात दी है, सेहत तंदुरुस्ती दी है। तो अगर इंसान है नौजवानी के अयाम में खुदा को याद करता है, खुदा के कलाम में लिखा है मुबारक है वो नौजवान जो जवानी में खुदा को याद करता है। तो ये जवानी का सफ़र और बुढ़ापे का सफ़र जो है ये हमें खुदा में वफ़ादारी सिखाता है। ये नहीं है कि बचपन और जवानी अपनी मौज मस्ती में गुजार दें और जब आखिरी उम्र आए तो उस वक्त हम रोज़री पकड़ लें और तौबा करना शुरू। हर उम्र, हर लम्हा, हर पल खुदा का है और हमें हर लम्हा, हर पल खुदा से वफ़ादार। और मसीही दुआ भी अंग अंग की है। हमारा उठना, बैठना, चलना फिरना ये दुआ है और हर लम्हा, हर पल हमें वफ़ादारी करनी है। ये नहीं कि हम रोज़ों के अयाम में वफ़ादारी करें और बाद में जो दिल करता है करें। हमें रोज़ों में से सबक सीखकर, जब दुआ, रोज़ा और खैरात के कामों, नेक कामों से हम सबक सीखकर अपने आम साल का आगाज़ करते हैं, तो ये सारी खूबियाँ, ये सारी वफ़ादारियाँ हमें पूरा साल के दौरान अपने भाइयों में नज़र आनी चाहिए, ताकि इस ज़मीनी सफ़र का हमें किसी को नहीं पता कब ये ख़त्म हो जाए, लेकिन हर लम्हा, हर पल हमें दुआ करना है, खुदा में पेवस्त रहना है और खुदावंद की मकबूल नज़र ठहरे, ताकि जब वो वक्त आए तो हम वफ़ादारी के साथ खुदा के जलाल में शामिल किए जाएं। जो रोज़ा नहीं रख सकते या जिनके पास खुशियाँ नहीं हैं, उनके नाम आप क्या पैगाम दें? ये ज़रूर, मैं ख़ुद भी इस बात का कायल हूँ और इस बात पर मैं भी पुख्ता ईमान रखता हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घरों के इर्द गिर्द हमसाई, गलियों में, घरों में, गाँव में लोग मुश्किलात में हैं। एक तरफ तो ये चर्च हमारी मदद और रहनुमाई करता है कि हम इस नेक काम में अपना हिस्सा डालें, लेकिन इसके साथ मैं तमाम लोगों को, मोमिनीन को भी दावत देता हूँ कि आपके इर्द गिर्द अगर कोई भूखा है, प्यासा है, नंगा है, मुश्किल में है, बीमार में है, तो खुदावंद ने खुद कहा है जो कोई भूखे, नंगे, प्यासे और कैदी और बीमार की खिदमत करता है वो मुझसे करता है। तो इन रोज़ों के अयाम में जितनी भी फ़राख-दिली कर सकते हैं वो ज़रूर हम करें। ये नहीं कि एक चर्च की तरफ से हमें एक ज़िम्मेदारी दी गई गले की सूरत में, लेकिन इससे बढ़कर अगर खुदा ने आपको दिया है तो आप हर उस ज़रूरतमंद की मदद करें जो मुस्तहिक है या जिसे इसकी ज़रूरत है। तो मेरी दुआ आपके साथ है कि खुदा आपके हदिये नजरानी को कबूल करे, आपके रोज़ों को कबूल करे और आपको अपनी बरक़ात तो फ़ज़ाइल से माला माल करे।
جی فاجی، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے روزوں کے ایام کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتایا. تو آخر میں ہمیں صرف اتنا پیغام دیں کہ ہماری زندگیوں یا ہمارے جو جسم ہیں اس سے کس طرح لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھیں کہ یہ ایک مسیحی ہے اور یہ حقیقت میں اس کا جو ویژن ہے وہ دوسروں کے لیے مثبت پیغام رکھتا ہے. ان روزوں کے ایام میں میں ضرور چاہوں گا کہ آپ 14 مقام کی عبادت پر اور خاص طور پر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ صلیبی کلمات پر ضرور غور کریں. دیکھیں، خداوند یسوع مسیح کچھ دن پہلے اپنے شاگردوں کو اور لوگوں کو کہتا ہے کہ اپنے دشمنوں کو پیار کرو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو. اور یسوع پر اتنی اذیت، کرب اور موت اور قیامت کا سماں آیا اور ان کے لب مبارک نے جنبش تک نہ کی. لیکن جب وہ آسمان اور زمین کے درمیان صلیب پر لٹک رہے تھے تو اتنا ظلم سہنے کے بعد اگر ان کے لب مبارک کھلتے بھی ہیں تو وہ کہتے ہیں، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. دیکھیں، جو وہ کہتے تھے وہ کر کے بھی دکھاتے تھے. کچھ دن پہلے اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرو اور آج صلیب پر وہ اپنے دشمنوں کے لیے دعا کر رہا ہے. تو ہم مسیحیوں کے لیے بھی یہی سبق ہے ان روزوں کے ایام میں کہ ہم اپنے دشمنوں کو معاف کریں، ایک دوسرے کو پیار کریں، معافی کو فروغ دیں. پاپا اعظم فرانسس نے ایک انٹرنیشنل کانگریس میں بڑے خوبصورت انداز میں کہا کہ خاندان کو معافی کی ضرورت ہے. میاں بیوی کو معاف کرے، بیوی میاں کو معاف کرے، بچے ماں باپ کو معاف کریں، ماں باپ بچوں کو معاف کریں. اور جب یہ معافی خاندان میں فروغ پائے گی تو سارا خاندان محبت میں ایک ہو جائے گا. یہ روزوں کی برکات یہی کہ جہاں پر ہم بھوک کا تجربہ کرتے ہیں، نفس کشی کرتے ہیں اور پرہیزگاری کرتے ہیں، بری روشوں سے باز آتے ہیں، وہاں پر ہمیں یہ بائبل کی اقدار کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے کہ ایک دوسرے کو معاف کر کے محبت کو پروان چڑھانا ہے. اور صلیب کی طرف دیکھیں، پولس رسول محبت کی ڈیفینیشن کرتے ہوئے کہتے ہیں، محبت سب کچھ سہ جاتی ہے، محبت سب کی برداشت کرتی ہے. تو یسوع کی صلیب یہ محبت کی نشانی ہے کہ وہ سب کچھ سہ گیا، وہ سب کچھ برداشت کر گیا. یہی برداشت، یہی محبت اور یہی قبولیت ہم نے ان روزوں کے ایام میں اپنے درمیان بھی لے کر آنی ہے تاکہ ہماری چھوٹی چھوٹی کمزوریاں ہمیں دبائیں نہ، بلکہ ہم ان پر قابو پا کر روزوں کے ایام کی برکت حاصل کر کے خداوند کی محبت کا تجربہ کر سکیں. ناظرین، جیسا کہ آج آپ نے ریورنڈ فادر اشرف گل صاحب کا خوبصورت پیغام دیکھا، سنا ہے، تو ناظرین، ہمارا اگر ہم پکے اور سچے مسیحی ہیں تو خداوند یسوع المسیح کی تعلیمات جو ہیں ان پر عمل پیرا ہو کر ہم ایک تبدیلی کی راہ اختیار کر سکتے ہیں. تو ناظرین، آپ ہمیں فیڈ بیک دیتے رہیے. یہ جو آج آپ نے پیغام سنا ہے روزوں کے بارے میں، اس میں ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ اس پیغام سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو اور مسیحی جو ہیں اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. بہت شکریہ. دیکھتے رہیے نیشنل نیوز.